Welcome back to Economics Learning. Today we discuss consumption goods and capital goods. आज हमने एक मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स के बारे में जो है ना डिस्कस करने जा रहे हैं। मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है ना मुआशियात के हिस्सा है जो इस बात पर जो है ना मरकूज है कि एक आम मैशत मार्केट या मुख्तलिफ निज़ाम जो बड़े पैमाने पर काम करते हैं किस तरह बर्ताव करते हैं। मैक्रो इकोनॉमिक्स महंगाई, प्राइस लेवल और इक़्तिसादी तरक्की, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है ना, इकोनॉमिक ग्रोथ वगैरह की जो शरह वगैरह जो है, कौमी आमदनी, मजमूई घरेलू आमदनी, जीडीपी वगैरह, बेरोज़गारी में तब्दीली जैसे मज़ाहिर पर तवज्जो जो है ना करती है, इस पर उसको स्टडी करती है। मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है ना मुआशियात का वो हिस्सा है जिसमें ओवरऑल एवरेज और एग्रीगेट्स ऑफ सिस्टम जो है ना इसको स्टडी किया जाता है मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर। तो कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स भी मैक्रो इकोनॉमिक्स में है। तो इसमें हम जो है ना फर्स्ट ऑफ ऑल जो देखेंगे कंजम्पशन गुड्स को। कंजम्पशन गुड्स आर द गुड्स दैट सेटिस्फाई द वांट्स एंड नीड्स ऑफ कंज्यूमर डायरेक्टली। इसके अंदर जो है ना जो कंज्यूमर गुड्स हैं पड़े ना, वो गुड्स हैं जो सारिफ की ज़रूरियात और ज़रूरियात जो होती है ना इसकी, उसको डायरेक्टली तौर पर जो है ना बराह रास्त पूरा करती हैं। मिसाल के तौर पर है शर्ट होगी, पेन, ब्रेड, बटर वगैरह जो है ना इसके अंदर शामिल हैं। इसको अगर आगे जो है ना मज़ीद 4 कैटेगरीज में ना डिवाइड किया गया है। तो फर्स्ट जो है ड्यूरेबल गुड्स। ड्यूरेबल गुड्स क्या होती हैं? वो अशिया जिन्हें सार्फिन जो कंज्यूमर हैं काफ़ी अर्से तक बार बार यूज़ कर सकते हैं। पैदावार सामान जो है ना कहलाते हैं ड्यूरेबल गुड्स के नाम से जाना जाता है। मिसाल के तौर पर रेफ्रिजरेटर वगैरह हो गया और एयर कंडीशनर वगैरह हो गया, टेलीविज़न वगैरह इसके अंदर जो है ना शामिल हैं पड़े। नेक्स्ट जो है ना वो है सर्विसेज। सर्विसेज जो है ना वो नॉन मटीरियल गुड्स होते हैं जो इंसानी ख्वाहिशात को बराह रास्त पूरा करती हैं। इन्हें खिदमात के नाम से जो है ना जाना जाता है, सर्विसेज के नाम से जाना जाता है। सर्विसेज ऐसी चीज़ें हैं जो फितरत में गैर महसूस होती हैं और इन्हें छुआ या देखा नहीं जा सकता। मिसाल के तौर पर डॉक्टर वगैरह हो गए, जो ब्यूटी पार्लर्स वगैरह हो गए या साजा वगैरह, ये काम करते हैं क्या हैं पड़े सर्विसेज वगैरह वो प्रोवाइड कर रहे होते हैं। नेक्स्ट है सेमी ड्यूरेबल गुड्स। सेमी ड्यूरेबल गुड्स जो है ना ये ऐसी गुड्स होती हैं जिन्हें सार्फिन मदूद मुद्दत के लिए जो है ना यूज़ कर सकते हैं। वो नीम पायदार गुड्स जो है ना कहलाती है। मिसाल के तौर पर कपड़े हो गए, जूते वगैरह जो है ना इसके अंदर शामिल हैं। नॉन ड्यूरेबल गुड्स जो होती हैं ना, गैर पायदार गुड्स वगैरह जो सामान होता है, वो शायद जो सार्फिन जो होती हैं ना कंज्यूमर सिर्फ एक बार जो है ना वो यूज़ कर सकते हैं। इन्हें गैर पायदार गुड्स वगैरह जो है ना उसका नाम दिया जाता है। कोई भी इन अशिया को एक से ज़्यादा मरतबा इस्तेमाल नहीं कर सकता। मिसाल के तौर पर मक्खन है, दूध है, रोटी है या कोई भी चॉकलेट या बिस्किट वगैरह जो है ना इसके अंदर शामिल है। मतलब खा गया उसको तो फिर दोबारा तो उसको नहीं खा जा सकते एक बार खाई हुई चीज़ को, तो इस तरह से वो फिनिश हो जाती है एक ही बार यूज़ से। नेक्स्ट जो है ना वो है कैपिटल गुड्स। कैपिटल गुड्स आर फिजिकल एसेट्स दैट एन ऑर्गेनाइजेशन यूजेस in the process of production to manufacture products and services that consumer will use later। ये कैपिटल गुड्स जो है ना जिस्मानी सासे हैं पड़े, फिज़िकल एसेट्स हैं पड़े, जो एक तंजीम या पैदावार के अमल जो है ना उसमें मसनूआत और खिदमात वगैरह की तैयारी के लिए जो है ना यूज़ करते हैं, जिन्हें सार्फिन जो कंज्यूमर है बाद में यूज़ करेंगे। कैपिटल गुड्स जो ठोस अशिया जो हैं पड़े, ये कैपिटल गुड्स जो है टेंजिबल गुड्स जो हैं पड़े, जिसमें जो है ना क्योंकि वो तिबी नोयत के होते हैं, इसमें इमारतें वगैरह, मशीनरी हो गई, सामान हो गया, ये गाड़ियाँ वगैरह, औजार वगैरह जो है ना इसके अंदर शामिल हैं पड़े। कैपिटल गुड्स तैयार शुदा सामान नहीं होता, बल्कि वो जो है ना सामान बनाने के लिए यूज़ होता है, इस्तेमाल किया जाता है। इसका मतलब ये है कि कैपिटल गुड्स फर्म वगैरह के ज़रिए मुस्तकबिल में पैदावारी मकासद के लिए जो है ना इस्तेमाल की जाती है और इसमें जो इनकी ज़िंदगी का मुतवक्के टाइम होता है कई साल होता है। ताहम ये सामान जो है ना पैदावारी अमल के दौरान जो है ना अपनी शनाख्त नहीं खोते और इन्हें वक्तन बवक्तन जो है ना तब्दील करने या मरम्मत की ज़रूरत होती है, क्योंकि इनकी कदर जो है ना वो मुतवक्के टाइम जो होता है, मुद्दत होती है, उसके दौरान कमी वाक़ई होती है। इसीलिए के अलावा जो है ना कैपिटल गुड्स जो है ना कैपिटल गुड्स ने डिमांड हासिल की है। इसका मतलब ये है कि कैपिटल गुड्स की डिमांड दीगर अशिया की डिमांड से
حاصل ہوتی ہے جو ان کیپٹل گڈس سے تیار ہوتی ہیں۔ اگر ہم جو کیپٹل گڈس جو ہیں یہ کنزمپشن گڈز ان کی کلاسیفیکیشن کے بارے میں دیکھتے ہیں تو اشیاء کو استعمال کے جو عثمان اور کیپٹل گڈز کے طور پر درجہ بندی کر کے اس کا کوئی واضح طریقہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کوئی سامان جو ہے کیپٹل گڈز کے ساتھ جو ہے نا اس کے کنزمپشن وغیرہ کا سامان بھی ہو سکتا ہے، یا اس بات کے پر منحصر ہے کہ آخر یہ سامان کیسے یوز ہوتا ہے۔ اگر ایک اچھی چیز کو دوسری اچھی چیز جو ہے نا پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو یہ ایک سرمایہ گڈ ہے پڑا۔ تاہم اگر کسی چیز کو صارف جو ہے نا براہ راست کھاتا ہے تو یہ صارف کی بھلائی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی فرم کی طرف سے زیادہ سامان جو ہے نا پیدا کرنے کے لیے مشینری کا جو ہے نا استعمال کیا جاتا ہے تو یہ کیپٹل گڈز ہے پڑی۔ اگر اسی مشینری کو ایک صارف براہ راست اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے یوز کرتا ہے تو یہ ایک اچھی کنزمپشن ہوتی ہے۔ تاہم اگر فرم دوبارہ فروخت کے مقاصد کے لیے جو ہے نا مشینری خریدتی ہے تو اسے درمیانی اچھا سمجھا جاتا ہے، جو کہ اسے انٹرمیڈیٹ گڈ کے نام سے جانا جائے گا۔ اب جو ہے نا اسے ایک ٹیبل کے ذریعے ریپریزنٹ کیا گیا تو اس کے فرسٹ آف آل جو ہے نا کنزمپشن گڈز کا جو میننگ ہے نا وہ دیکھیں گے۔ کنزمپشن گڈز آر دا گڈز دیٹ سیٹسفائی دا وانٹس اینڈ نیڈز آف کنزیومر ڈائریکٹلی۔ جو کنزمپشن ہوتی ہے اس کا جو سامان ہے پڑا نا کنزمپشن گڈز جو ہے نا وہ صارف کی ضروریات اور اس کی ضروریات کو براہ راست طور پر نا پورا کرتی ہے۔ اور کیپٹل گڈز جو ہے نا آر فزیکل ایسٹ دیٹ این آرگنائزیشن یوزز in the process of production to manufacture product and services that consumer will use later۔ کیپٹل گڈ جیسے ہم نے پہلے اس کی ڈیفینیشن میں دیکھا تھا کہ جسمانی ایک فزیکل ایسٹس ہیں پڑے جو ایک تنظیم پیداوار کے عمل میں نا مصنوعات اور خدمات وغیرہ تیار کے لیے جو ہے نا یوز کرتی ہے، جنہیں صارفین جو ہوتے ہیں بعد میں یوز کرتے ہیں۔ اب جس کا سیٹسفیکشن جو ہے نا ہیومن وانٹس کا انسانی خواہشات کا جو ہے نا سیٹسفیکشن وہ دیکھتے ہیں کنزمپشن گڈز میں کتنا ہے اور کیپٹل گڈز میں کتنا ہے۔ تو کنزمپشن گڈز جو ہے ڈائریکٹلی سیٹسفائی ہیومن وانٹس اینڈ دوز ہیو اے ڈائریکٹ ڈیمانڈ ان دا مارکیٹ۔ یہ استعمال کے جو ہے نا اشیاء براہ راست انسانی ضروریات کو پورا کرتی ہیں اور اس طرح مارکیٹ میں ان کی براہ راست جو ہے نا ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ اور اب جو ہے نا کیپٹل گڈز کے جو ہے نا کیپٹل گڈز انڈائریکٹلی سیٹسفائی ہیومن وانٹس اینڈ دوز ہیو ڈرائیوڈ ڈیمانڈ۔ یہ سرمایہ دارانہ اشیاء یا بالواسطہ طور پر جو ہے نا انسانی ضروریات کو پورا کرتی ہیں اور اس کی ڈیمانڈ جو ہے نا اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ اب جو ہے نا ایکسپیکٹڈ لائف اس کی متوقع جو ہے نا زندگی جو ہے نا لائف کیا ہے۔ تو کنزمپشن گڈز کی جو ہے نا موسٹ کنزمپشن کنزیومر گڈز ایکسپیکٹ ڈیوریبل گڈز ہیو لیمیٹڈ ایکسپیکٹڈ لائف۔ جو کنزمپشن گڈز ہوتی ہے پائیدار اشیاء کے علاوہ زیادہ تر کنزمپشن صارف کی اور اس کی اشیاء کی متوقع زندگی محدود ہوتی ہے، تو لمیٹڈ اس کی لائف ہوتی ہے۔ کیپٹل گڈز جو ہے نا جنرلی کیپٹل گڈز ہیو این ایکسپیکٹڈ لائف آف مور دین 1 ایئر۔ تو اس کی عام طور پر نا کیپٹل گڈز کی متوقع زندگی 1 سال سے زیادہ ہوتی ہے۔ اب پروڈکشن کیپیسٹی اب دیکھتے ہیں تو کنزمپشن گڈز ڈو ناٹ پروموٹ دا پروڈکشن کیپیسٹی آف دا فرم۔ اس میں جو ہوتے ہیں نا اس کے کنزمپشن گڈز کی کسی فرم کی پیداواری صلاحیت جو ہے نا اس کو فروغ نہیں دے رہی ہوتی، اور اس میں جو ہے کیپٹل گڈز ہیلپ فرم ان رائزنگ پروڈکشن کیپیسٹی۔ جو کیپٹل گڈز ہیں اپنے ایک فرم کی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے میں جو ہے نا اس کی ہیلپ کر رہی ہوتی ہے فرم کی۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن جس میں ہم نے کیپٹل گڈز اور کنزمپشن گڈز کے بارے میں جو ہے نا ڈسکس کیا۔ تھینک یو۔